अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। हैरान कुन वाकया आज जो मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ, ये एक बड़े सरकारी अफसर का वाकया है। एक बड़े सरकारी अफसर ने दिन दिहाड़े राइफल पकड़ी हुई है, मेन रोड के ऊपर एक आदमी को उसकी बीवी बच्चों के सामने फायर मारता है, कत्ल कर देता है। और इस हवाले से एक वीडियो भी मौजूद है जो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। मकतूल के बीवी बच्चे गाड़ी के पास और मरने वाले की लाश के पास बैठ के जमीन पर रो रहे हैं, जो कि वीडियो में क्लियरली देखा जा सकता है। जालिम सरकारी अफसर ने बड़ी राइफल भी पकड़ी हुई है और राइफल लेके ये टहल रहा है लाश के सड़क के आसपास। जो लोग सामने आते हैं उन पर राइफल तान देता है, लोग डर के पीछे हो जाते हैं। इस बंदे का जब मैं आपको ओहदा बताऊंगी तो आप हैरान हो जाएंगे कि इस ओहदे पर आकर इस तरह की हरकत को समझ नहीं आती इंसान को। जाहिर है ओहदा आपको रहना सिखाता है, उठना बैठना सिखाता है, एथिक्स सिखाता है, बहुत कुछ सिखाता है और ओहदा मिलता भी उन्हीं को है। लेकिन इसने क्या हरकत की, ये बड़ी हैरानकुन बात है। कत्ल क्यों किया, कत्ल की वजह अनाथ क्या है और इन दोनों का आपस में ताल्लुक क्या था, ये तमाम डिटेल्स आज के व्लॉग में मैं आपसे शेयर करूंगी। डिटेल की तरफ आते हैं और बात करते हैं कि ये वक़ुआ पेश कहाँ आया। ये वाक़या पेश आया है जनाब पेशावर में, और पेशावर का यूनिवर्सिटी रोड है जहां पर ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। यूनिवर्सिटी रोड के ऊपर एक कस्टम हाउस है। अब्दुल रहमान नामी शख्स जो कि अपने बीवी बच्चों के साथ सवात जाने की नीयत से यहाँ पर आया, गुजर रहा था इस रोड से। जैसे ही यूनिवर्सिटी रोड पर पहुंचा तो वहां पर जिस सरकारी अफसर का मैंने आगाज में जिक्र किया, अब मैं उसकी तरफ आ रही हूँ। उसकी डिटेल्स आप सुन लीजिए। उनका नाम है इरफानुल्लाह। इरफानुल्लाह साहब हैं एडिशनल कमिश्नर एफबीआर और हाजिर सर्विस हैं, तैनात हैं। इतना बड़ा ओहदा और ये हरकत कैसी है, मुझे बताते हुए भी हैरानगी हो रही है, चूंकि हकीकत है, बताना जरूरी है और यकीनन आप लोगों को सुनते हुए भी हैरानगी हो रही होगी। अब्दुल रहमान अपने बीवी बच्चों के साथ यूनिवर्सिटी रोड से गुजर रहा होता है। वहीं पर इरफानुल्लाह जो कि एडिशनल कमिश्नर एफबीआर हैं, वो आ जाते हैं, इसकी गाड़ी को रोकते हैं, उससे इशारा करते हैं कि गाड़ी साइड पर लगाओ। जब वो गाड़ी साइड पर लगाता है, जाता है, तो फौरन से इससे बात करने लगते हैं। अब मुझे ये बताइए कि जब आप किसी को हाथ दे के रोकते हैं, फिर उसको इशारा भी करते हैं कि साइड पर जाओ, तो इट मीन्स कि आप एक दूसरे को जानते हैं। अब ये दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। गुफ्तगू के दौरान ये धीमी गुफ्तगू तल कलामी में तब्दील हुई और फौरन से तल कलामी के दौरान एंड उसी टाइम एडिशनल कमिश्नर साहब ने, मैं हैरान होती हूँ बार बार नाम लेते हुए, एडिशनल कमिश्नर एफबीआर इरफानुल्लाह ने राइफल निकाली और सीधा अब्दुल रहमान को गोली मार दी। अब्दुल रहमान जमीन पर ढेर हो गया। बीवी और बच्चे सब देख रहे हैं कि ये तो अभी बात कर रहे थे आपस में, इनको अचानक क्या हो गया है, ये इसने गोली कैसे मार दी। हक्के बक्का हो जाता है इंसान सम टाइम सिचुएशन से। तो सिचुएशन से बीवी भी हैरान है, बच्चे भी हैरान हैं। बच्चे कह रहे हैं हमारा बाप तो बात करने के लिए गया था, बीवी कह रही है मेरा शौहर तो बात करने के लिए गया था, कि हुआ क्या है इस चंद मिनटों में। हक्के बक्के हो गए। फौरन क्या करते हैं, गाड़ी से नीचे उतरते हैं, अपने बाप की लाश के पास फौरन भागते हैं, जमीन पर बैठ जाते हैं। एक तरफ गाड़ी है, एक तरफ बाप की लाश है और पास बीवी भी और बच्चे भी बैठ के जोर जोर से रोना शुरू करते थे। जाहिर है जिसका बाप, जिसका शौहर उसकी आंखों के सामने इस तरह से चला जाए, उस पर क्या बीतती है। इस हवाले से एक सीसीटीवी फुटेज बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। पॉलिसी ऐसी है कि मैं वो सीसीटीवी फुटेज आपको दिखा तो नहीं सकती, लेकिन मैं आपको सीसीटीवी फुटेज के मुताल्लिक क्लैरिफाई जरूर करूंगी, डिटेल्स जरूर बताऊंगी, एक्सप्लेन जरूर करूंगी, ताकि जैसे मुझे ये वाकया समझ आया आपको भी समझ आए। एफबीआर के जो एडिशनल कमिश्नर इरफानुल्लाह साहब हैं, इन्होंने अब्दुल रहमान को गोली मारी। फुटेज में ये सब देखा जा सकता है। वो फौरन से जमीन पर गिर गया। बच्चे बैठ के अपने बाप की लाश के पास जोर जोर से रो रहे हैं, बैंड डाल रहे हैं। इसके बाद एक फुटेज में ये भी देखा जा सकता है कि एक बड़ी गन है जो लेकर ये इरफानुल्लाह लाश के और सड़क के आसपास टहल रहा है। और इस तरह से ये टहल रहा है कि कोई आधी रात का टाइमिंग है, गाड़ियां आ जा रही हैं, लोग आ जा रहे हैं और इसको कोई डर कोई खौफ नहीं है कि मैं कर क्या रहा हूं।
یہ ادھر ٹہل رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ اور معاملات چل رہے ہیں, لوگوں کو ڈرا رہا ہے, نیچے لاش پڑی بھی, کوئی خوف نہیں ہے. جو کوئی گاڑی والا پاس سے آتا ہے اس کو یوں اشارہ کرتا ہے کہ چلو نکلو ادھر سے. اٹ مینس کہ یہاں کھڑے نہیں ہونا, کیونکہ لاش جو نیچے پڑی ہوئی ہے, بچے جو رو رہے ہیں بیٹھ کے, کسی کو کھڑے نہیں ہونے دیتا. وہاں کے کچھ لوگوں نے سامنے آنے کی کوشش کی کہ کہیں بچوں کو نہ فائر مار دے, کہیں بیوی کو نہ فائر مار دے, جس پر اس نے ان کو بھی رائفل دکھائی. اسی دوران کچھ لوگ ایسے ہیں جو خوف بھی کھا رہے ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ بار بار ٹرائی کر رہے ہیں کہ کسی طرح آگے ہو جائیں, کسی طرح بچا لیں باقیوں کو. اب یہ سب پروسیجر چل رہا ہے کہ وہیں کے ایک لڑکے نے 15 پر کال کر دی ہے, کال کر کے بتایا ہے کہ یہاں پر ایک آدمی ہے, اس کے ہاتھ میں رائفل ہے, اس نے بندے کو گولی مار دی ہے, بندہ نیچے گر گیا, مر گیا ہے. اب وہ رائفل لے کے باقیوں کو ڈرا رہا ہے, مین سڑک کے اوپر ٹہل رہا ہے, آپ لوگ فوراً موقع پر پہنچے. اب ابھی اسکواڈ ہے ایک پشاور کا, وہ فوراً وہاں پر پہنچتا ہے اور آ کر سب سے پہلے عرفان اللہ کو پکڑ لیتا ہے. ظاہر ہے اس کے ہاتھ میں گن ہے, فوراً ان کو پکڑتا ہے اور پکڑ کر تھانے لے جاتا ہے. اور تھانے لے جانے کے بعد عبد الرحمان جو پیچھے جس کی ڈیڈ باڈی گری ہوئی ہے, جو زمین پر ڈھیر ہے, چلیں ڈیڈ باڈی کو چھوڑیں, جو زمین پر ڈھیر ہے, فوری طور پر ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جاتا ہے کہ کسی طرح سے ان کی جان بچا لی جائے. بدقسمتی کے ساتھ جب یہ ہاسپٹل پہنچتے ہیں تو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ لوگ اتنی لیٹ کیوں آئے ہیں, اتنا لیٹ کرنے کی کیا وجہ تھی, ان کی تو بلیڈنگ بہت زیادہ ہو چکی ہے اور اب موت بھی ہو چکی ہے. ایک FIR درج کر لی جاتی ہے اور اس کی مدعیہ بنی ہے اس کی اہلیہ یعنی کہ بیوہ, اور وہ اس کیس کی عینی شاہد بھی ہے, اس کے بچے بھی عینی شاہد ہیں. اتنا بڑا عہدیدار ایسے کر سکتا ہے؟ ابھی بھی آپ لوگوں کو حیرانی ہو رہی ہوگی. اور اس کے پیچھے کہانی کیا ہے؟ یہ اتنا سادہ کام نہیں ہے جتنا سادہ نظر آ رہا ہے. اب اس میں لوگ دو باتیں بتا رہے ہیں جو مین پوائنٹس ہیں, کہ ان دونوں کا آپس میں کوئی لین دین کا معاملہ تھا, اور یہ دونوں کاروباری آدمی ہیں تو دونوں کے کاروباری تعلقات بھی تھے آپس میں, یا گاڑی کا مسئلہ ہے یا کاروباری تعلق ہے, کوئی لین دین کا مسئلہ. یہ دو وجوہات فی الحال سامنے آ رہی ہیں, مزید جو بھی ڈیٹیلز آئیں میں آپ کو بتاؤں گی. لیکن میرے سے اگر پوچھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا ہے جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے. اس میں بہت کچھ چھپا ہوگا, پولیس جب اس کی تفتیش کرے گی تو چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اب میں بات کروں گی ایڈیشنل کمشنر صاحب کے حوالے سے, تھوڑا سا ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں. ایڈیشنل کمشنر صاحب جو ہوتے ہیں نا FBR کے, ان کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہوتی ہے, ان کے پاس تعلقات کی کمی نہیں ہوتی ہے, ان کے پاس کرسی کی کمی بھی نہیں ہے, عہدہ بھی ملا اور ایکٹیو ہے. تو یہ کیسے مان لیا جائے کہ پیسوں پر آ کر اس طرح سے قتل کرنا, پیسوں کی تو کمی کوئی نہیں ہے بھائی, تو پھر پیسوں پہ کیسے قتل کر دیا؟ اب اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ سامنے آتی ہے میں آپ سے شیئر کروں گی, میں آپ کو بتاؤں گی. ابھی تک نہ اس کی بیوی کی طرف سے نہ اس کے رشتہ داروں کی طرف سے کسی قسم کی کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. جیسے اسٹیٹمنٹ آئے گی میں وہ بھی آپ کو ضرور بتاؤں گی, کیونکہ وہ سب سے امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ ہوگی. یہ ویڈیو جو وائرل ہے سوشل میڈیا پر, عوام اس کو دیکھ رہی ہے اور شدید غم اور غصے کا اظہار کر رہی ہے. عوام یہ کہتی ہے کہ ہو کیا رہا ہے, اتنا بڑا افسر اور کر کیا رہا ہے, حرکتیں کیا کر رہا ہے. اینڈ پر میں کیا میسج دوں کہ ہمارے ہاں جذبات, انسانیت کا اس حد تک قتل ہو چکا ہے, احساس کا اس حد تک قتل ہو چکا ہے کہ ہم آئے روز یہ قصے سنتے ہیں کہ باپ کے سامنے بیٹی مار دی, بیٹی کے سامنے باپ مار دیا, آج بچوں کے سامنے باپ مار دیا, بیوی کے سامنے شوہر مار دیا. مجھے بتائیے یہ بچے بڑے ہو کے کیسے زندگی گزاریں گے؟ سوچیں گے نہیں کہ ہمارے باپ کو کیسے مارا تھا, وہ فلانے بندے نے مارا تھا, اور پھر کیا وہ پوزیٹیوٹی سے لائف گزاریں گے جنہوں نے بچپن سے اتنا خوفناک واقعہ دیکھ لیا؟ اس معاشرے میں عدم برداشت کی بہت کمی ہے, برداشت کی تو ختم ہی ہو چکی ہے, برداشت ہے ہی کسی میں نہیں. گولی مارنا, بندہ مارنا, پیسز کرنا, بوریوں میں ڈالنا, نالوں سے نکالنا, سڑکوں پہ مارنا, دس از نارمل تھنگ, اور یہ بہت غلط بات ہے. اس پر ہوش کے ناخن لینے چاہیے اداروں کو, اور ان تمام لوگوں کے لیے جو ملزمان ہیں ان کو آڑے ہاتھوں لینا چاہیے. تھینک یو.